असर नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। लॉन्ग मार्च किस तरफ होगा? मौलाना फजल रहमान ने कहा इस्लामाबाद होगा या रावलपिंडी होगा। ऐसे लग रहा है कि मौलाना फजल रहमान के ऊपर एक बड़ा प्रेशर है। जिस तरह मौलाना फजल रहमान ने कहा मीडिया के सामने जब इजलास खत्म हुआ, जितने भी सवालात थे सब सवालात पीपल्स पार्टी के हवाले से। तकरीबन पीपल्स पार्टी ने 85 के अंदर इलेक्शन से बाहर हुए और बीबी साहिबा ने एक ही दफा उस इलेक्शन के अंदर बाहर रहकर वो एक सियासी गलती की थी। और पीपल्स पार्टी आज भी बाय इलेक्शन और सेनेट के अंदर वो कहते हैं कि हम जाएंगे, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने भी कहा कि यह फैसला हो चुका है कि हम बाय इलेक्शन में जाएंगे, लेकिन सेनेट का नहीं कहा। लॉन्ग मार्च होगा, सभी सियासी जमातें कह रही हैं, लेकिन गवर्नमेंट सबसे ज्यादा कंफर्टेबल है, खुश है सबसे ज्यादा। आज शेख रशीद अहमद साहब ने कहा पीपल्स पार्टी की जीत हो गई है, पीडीएम की हार हो गई है। मुल्क के अंदर महंगाई, बेरोजगारी आपके सामने है। मुज़ाकरात जाली हुकूमत से नहीं होंगे, यह बार बार पीडीएम की क़यादत कह रही है। मुल्क के अंदर सेनेट इलेक्शन के अंदर आइन का आर्टिकल 226 की पीर से एक कार्रवाई शुरू होगी। सुप्रीम कोर्ट इसकी तशरीह करेगी कि ओपन बैलेट होगा या ऐलानिया होगा, क्या होने जा रहा है। इसी को अपने स्टूडियो में दावत दी है। हमारे साथ एमएनए भी रह चुकी हैं, सीनियर रहनुमा भी हैं पीएसपी की, डॉक्टर फौजिया हमीद साहब मेरे साथ है। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। उसी के साथ मोहतरम जनाब एंथनी नवीद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एमपी हैं, बड़े वोकल हैं, खुल के बात करते हैं। सर मैं आपको भी वेलकम करता हूं अपने शो में। डॉक्टर साहब, मौलाना फजल रहमान ने खुल के बात की है कि इमरान खान साहब कठपुतली हैं, पपेट हैं, इनके पीछे जो हैं इनकी तो कोई हैसियत ही नहीं। पिंडी की तरफ या इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च होगा। आपको लग रहा है पीपल्स पार्टी ने जो फैसला किया है, उन्होंने तो खुल के कहा है कि हम इलेक्शन लड़ेंगे, पीडीएम कमजोर हो चुकी है, कंफ्यूज है, क्या हुआ? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़, आपने मुझे मदऊ किया अपने प्रोग्राम में। देखिए, सबसे पहले तो अगर हम कठपुतली हुकूमत की बात अगर करें तो कहीं ये दुरुस्त भी है कि आज तक जो भी फैसले हुए हैं, क्या वज़ीर आज़म साहब ने किए हैं, इस पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और उसके बाद जो अवाम के लिए जो काम किए जा रहे हैं वो भी आपके सामने हैं। पहले इंडस्ट्री में गैस का बहरान था, आज डोमेस्टिक जो एरियाज़ हैं वहाँ भी गैस का बहरान आ चुका है और अवाम जो है वो परेशान हुई हुई है। दूसरी तरफ ये जो गवर्नमेंट है, ये जो चला, मुझे तो ये लगता है कि अपोजिशन ये गवर्नमेंट चला रही है। गवर्नमेंट की इतनी अहलियत नहीं है कि वो इतना अरसा भी वो चल सकती, जिस तरह के उनके फैसले हैं, जिस तरह के उनके काम हैं। लेकिन अगर एक चीज़ जो मेरी समझ से बालातर है वो ये है कि अगर अपोजिशन ये चाहती है और वो ये समझती है कि ये सिलेक्टेड हुकूमत है और ये काम नहीं कर सकते और ये नाअहल हैं, तो वो इस्तीफा दे क्यों नहीं रहे ना? एक दिन ये इस्तीफा दे दे, एक दिन में गवर्नमेंट गिर जाएगी इनकी। कब गिरेगी आपको लग रहा है इस्तीफा? लेकिन मसला ये है कि नीयत उनकी भी नहीं है। ये आपने पीडीएम के जितने भी जो भी हुए जलसे हुए हैं, उन तमाम जलसों में आपने देखा कि कहीं उन्होंने अवाम की बात की हो, कहीं उन्होंने बेरोज़गारी, मुल्क में जो बढ़ता हुआ इंतशार है उसकी बात की हो। उन्होंने अपनी बात की, अपनी ज़ात की बात की। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की अगर बात हम करते हैं, मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो एक बहुत ही ज़ी शऊर सियासतदान हैं, लेकिन उसके बावजूद उनका वो अपने पर्सनल एजेंडा पे चल रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी पार्टी में जो आपने देखा कि अभी जो है स्प्लिट हुई है,
اور یہ اسی ہوئی طرح ہے یا کروائی گئی ہے؟ دیکھیں یہ تو ڈورے جہاں سے ہل رہی ہیں سب کو پتا ہے کہ کہاں سے ڈورے ہل رہی ہیں اور کہاں سے یہ کمال کس کا ہے؟ بس یہ انہی کا ہی کمال ہے جو کمال کرتے رہتے ہیں اور جس کی وجہ سے جن کے کمال کو ہم سب جھیلتے ہیں. ٹھیک ہے ایم پی اے صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے پیپلز پارٹی کا ایک بڑا ہی رول ہے اس سارے کردار کے اندر؟ آپ کو پتا ہے بار بار کہا جاتا ہے گورنمنٹ بڑی کمفرٹیبل، بڑی خوش ہے گورنمنٹ، پیپلز پارٹی نے دفن کر دیا پی ڈی ایم کو. جیت ہوئی ہے آپ لوگوں کی کیونکہ آپ الیکشن میں جا رہے ہیں، کمزور ہو گئی ہے پی ڈی ایم، کیا کہیں گے؟ بہت شکریہ میر صاحب. تھوڑا سا ہمیں 2-2.5 سال یہ جو ہو گئے ہیں وفاقی حکومت کو، یہ جو سو کالڈ 22 سال جدوجہد کے بعد آئی ہے، اور ان کی ایک بڑی ہی ایک کامیاب پالیسی آج تک رہی ہے کہ اصل مسائل سے توجہ ہٹانی. ان کے وزراء صبح شام بیٹھے رہتے ہیں کہ کب ایک اگر کسی اپوزیشن کے کسی قائد کی طرف سے، لیڈر کی طرف سے کوئی پریس کانفرنس آئے تو اس کے جواب میں 10 پریس کانفرنس ان کی آتی ہیں. بنیادی طور پہ یہی ہوتا ہے کہ اصل مسائل سے توجہ ہٹا دی جائے. اب پی ڈی ایم کمزور ہوئی ہے، مضبوط ہوئی ہے، اس کو اب چھوڑ دیجئے. آپ ان کی دیکھیں کہ نیندیں کیسے حرام ہوئی ہیں کہ صبح شام ایک ہی راگ جو ہے نا یہ الاپنے میں انہوں نے وہ سارا صرف کر دیا، اپنا سارا توانائیاں لگا دیں کہ پی ڈی ایم کمزور ہو گئی، پی ڈی ایم ٹوٹ گئی، پی ڈی ایم کو یہ ہو گیا، پی ڈی ایم کو وہ ہو گیا. وہ بھائی انڈے کا ریٹ کہاں چلا گیا اس کا جواب دو. جو 2020 کے آخری دن آپ نے جو بم گرائے ہیں اس ملک کے لوگوں پر، پیٹرول کی قیمت بڑھا کر، بجلی کی قیمت بڑھا کر، اس پہ کیوں نہیں بات کرتے آپ؟ وہ آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ آپ اپنی کارکردگی پہ بات کرنے کو تیار نہیں ہو، صرف پی ڈی ایم پی ڈی ایم پی ڈی ایم پی ڈی ایم. بھائی پی ڈی ایم تو اس ملک میں جمہوری روایات کو فروغ دینے کے لیے اپنی توانائیاں صرف کر رہی ہے، پارلیمان کی بالادستی کے لیے اپنی توانائیاں صرف کر رہی ہے. اب آپ کو پارلیمان کی اس اہمیت افادیت کا پتہ ہی نہیں ہے. آپ تو وہ لوگ ہو جس نے اس ملک کے سب سے مقدس ترین ایوان کو ایک مذاق بنا کے رکھا ہوا ہے. کوئی قانون سازی آپ نہیں کر سکتے. پورے ملک میں آپ آرڈیننسز کے ذریعے جو ہے وہ اپنی حکومت چلانا چاہتے ہو. آپ کو کیا پتا ہو کہ پارلیمان کی بالادستی کس چیز کا نام ہوتی ہے؟ تو دیکھیں ان ساری چیزوں سے توجہ ہٹانے کے لیے آپ نے صرف پی ڈی ایم کو یہ ہو گیا، پی ڈی ایم کو وہ ہو گیا، پی ڈی ایم کو یہ ہو گیا. بھائی چھوڑو اس بات کو، آپ اپنی کارکردگی پہ بتائیں کہ آپ نے اس سارے عرصے میں کیا کیا آج تک. پیپلز پارٹی استعفیٰ نہیں دینا چاہتی، ٹھیک ہے؟ پیپلز پارٹی کا شروع سے پارٹی کے اندر موقف ہے کہ ہم استعفیٰ نہیں دیں گے. اگر استعفیٰ دے بھی دیتے ہیں تو یہ حکومت تو نہیں جائے گی. دیکھیں جمہوری پارٹیاں جمہوری طریقے سے چلتی ہیں، ٹھیک ہے نا. یہاں یہ نہیں ہوتا کہ اگر ایک بات آ گئی تو اس پہ کہیں پر کوئی ڈسکشن ہی نہیں ہوگی نا. دیکھیں آپ نے ایک جو پی ڈی ایم کی قیادت میں یا پی ڈی ایم کے اجلاسوں میں یہ ایک فیصلہ ہوا کہ ہاں جی ہم استعفیٰ دیں گے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈے ون سے یہ کہا تھا کہ ہماری جو سینٹرل ایگزیکٹو کی جو کونسل ہے اس کی جب میٹنگ ہوگی ہم اس میں ڈسکس کریں گے، ہم اس بات کو رکھیں گے. اور دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ تاریخ ہے کہ جس بہتر طریقے سے انہوں نے یہاں پر جمہوریت کو فروغ دینے کے لیے اپنی ساری توانائیاں لگائی ہیں، تو اس میں اس حکومت کو بھی وہ چاہتے ہیں کہ جمہوری طریقے سے آپ جو ہے وہ ٹف ٹائم دیں اور ان کو گھر بھیجنے کے لیے کوئی ایسا قدم نہ اٹھایا جائے جو ایک تاریخ میں. اچھا استعفے کے جہاں تک استعفے کی بات ہے تو ہم نے اپنے قائد چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کے کہنے پر تمام پارلیمان کے جو ممبران ہیں انہوں نے استعفے جمع کروا دیا. حق میں نہیں ہے. جب دیکھیں جب ضروری سمجھا جائے گا کہیں پر اگر کوئی منطقی انجام تک یہ بات جاتی ہے اس پی ڈی ایم کی موومنٹ کی، اور جہاں ضروری ہوگا کہ ہاں اب استعفے سے یہ حکومت جو ہے وہ گر سکتی ہے اور اب یہ گھر جانے کا ٹائم آ گیا ہے اور استعفیٰ جو ہے وہ آخری حربہ ہوگا، تو وہ پی ڈی ایم کی قیادت خود فیصلہ کرے گی. مولانا فضل الرحمان جو بی بی کی سالگرہ میں یعنی کہ برسی میں نہیں آئے، آپ اس کی وجہ سے قربان کر دیں گے گورنمنٹ بھی اور استعفیٰ بھی دے دیں گے؟ دیکھیں یہ تو آپ بھی پی ٹی آئی کی سوچ کی طرح کے سوال کر رہے ہیں. جو پی ٹی آئی چاہ رہی ہے دیکھیں نا، وہ جو پی ٹی آئی چاہ رہی ہے جو توجہ ہٹانے والی پالیسی جو ہے، دیکھیں غیر ضروری سوال ہے میر صاحب، یہ غیر ضروری سوال ہے. دیکھیں اب بھاولپور نہیں جا رہے چیئرمین صاحب، بلاول صاحب نہیں جا رہے، اب وہاں پہ مولانا صاحب نہ آئے کہ نہیں جی دیکھیں جی وہ بلاول صاحب نہیں آ رہے تو میں پی ڈی ایم کو اس میں ریلی میں نہیں شرکت کروں گا. یہ نہیں، ایسا یہ سی سی میں ڈسکس نہیں ہوا تھا سر. بے شک ہوا ہوگا، مجھے نہیں اس پہ علم اس کا، نہیں مجھے نہیں علم
कांग्रेस तो का। फिर ये लेकिन PTI अगर के सवाल कैसे सर हुए? देखें, बात ये है ना कि आप भी PTI की कैसी सोच हुई? आप ये बात करें ना कि भाई पीडीएम की जो ये जो पॉलिटिकल मूव है, इसकी वजह से ये बुजरा की दौड़ें क्यों लगी हुई हैं, इस पे बात कर लेते हैं ना, इस पे बात करें ना। आप ये क्यों मुझसे सवाल करेंगे जी वो फजलुर रहमान साहब नहीं है तो यानी कि इसलिए CC के अंदर जो डिस्कशन हुई वो अहमियत नहीं रखती? ये बात नहीं है, ये बात नहीं है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं ये कोई प्राइम कंसर्न नहीं है, ठीक है ना, कि जी वो नहीं है तो इसलिए हम इस्तीफे नहीं देंगे, ये प्राइम कंसर्न नहीं ठीक है है सर। डॉक्टर साहब, आपको लग रहा है कि पीपल्स पार्टी, ठीक है लॉन्ग मार्च तक तो जा सकती है पीपल्स पार्टी, गवर्नमेंट भी नहीं जाएगी, इस पीपल्स पार्टी इतनी बड़ी कुर्बानी नहीं देगी कि गवर्नमेंट सिंध गवर्नमेंट छोड़ दे, सेनेट इलेक्शन नहीं लड़े, बाय इलेक्शन का तो जैसे मौलाना फजल रहमान का बाय इलेक्शन में जाएंगे, इतनी बड़ी कुर्बानी। और यह भी क्लियर नहीं है क्योंकि एक्सपर्ट कहते हैं कि अगर इस्तीफा आ भी जाए, सेनेट इलेक्शन भी हो जाए तो गवर्नमेंट तो नहीं जाती, गवर्नमेंट तो इस तरह से नहीं जाएगी। आप क्या कहें? देखिए इम्तियाज साहब, मैंने आपके ही प्रोग्राम में ये पहले भी बात कर चुकी हूँ कि पीडीएम की जितनी भी जमातें हैं, इन तमाम जमातों में जो सबसे ज़्यादा अक्लमंदाना तरीके से काम कर रही है वो पीपल्स पार्टी है। वो बड़े आराम से अपने जो कार्ड्स हैं बड़े इंटेलिजेंटली जो है वो खेल रही है। और दूसरी बात यह है कि डेमोक्रेटिक रवैये अगर देखे जाएं तो इन तमाम में से सबसे ज़्यादा डेमोक्रेटिक रवैया पीपल्स पार्टी का ही है। लेकिन इसके साथ साथ मैं नहीं समझती कि ये लोग इस्तीफ़ा देंगे। इससे पहले भी मैंने ये बात की थी और आज भी मैं ये बात कर रही हूँ कि ये इस्तीफा नहीं, अगर ये इस्तीफा नहीं देंगे फिर दमादम मस्त कलंदर भी नहीं होगा, इमरान खान साहब इस्तीफा भी नहीं देंगे, हुकूमत भी नहीं जाएगी और 5 साल पूरे भी करेंगे। 5 साल तो पूरे होंगे, ये मैं आपसे कह रही हूँ, 5 साल पूरे होंगे, ऐसा कुछ होने को जा नहीं रहा। अगर ये गवर्नमेंट को गिराना चाहते तो ये अपोजिशन जमातें गिरा सकती थी। ये सिर्फ नूरा कुश्ती हो रही है और इसके अलावा और कुछ नहीं हो रहा। ये जो बातें हैं लॉन्ग मार्च होगा और ये काम होगा और ये जितनी पार्टीज हैं इन सब के अपने पर्सनल एजेंडाज हैं। ये कोई आपके लिए या मेरे लिए नहीं निकले हुए कि ये आवाम के लिए या आवाम को हकूक देने के लिए ये, और जो हमारे यहाँ बिजली नहीं है, पानी नहीं है, गैस नहीं है, बेरोजगारी हो गई है, लोग जो हैं जाने दे रहे हैं, खुदकुशियाँ कर रहे हैं, ये इनके लिए नहीं निकले हुए, ये अपने पर्सनल एजेंडा पे कर रहे हैं। और आप ये देखिएगा कि ये अभी तो इनकी जमातों के अंदर फूट पड़ी है, अभी इनके दरमियान भी फूट पड़ जाएगी। और ये इसी तरह से वो जो शेख रशीद साहब बात कर रहे हैं वो बड़ी अंदर की बात कर रहे हैं और बिल्कुल ठीक बात उनकी कुछ मुझे सच्चाई नजर भी आ रही है कि पीडीएम जो है वो इतनी आगे तक जाएगी नहीं। ये बस वो ये है कि दूर से वो हाथी दांत है जो दिखा रहे हैं और उस पे और लेकिन इसके साथ साथ जो मेरे भाई ने बात की ना कि जो उनके मिनिस्टर्स की दौड़ें लगी हुई हैं, असल में वो लोग इतने नाअहल हैं, उनको ये पता ही नहीं है कि उन्होंने काम क्या करना है। ब्रेक का टाइम होगा, नहीं ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आते हैं, इस डिस्कशंस को यहीं से बढ़ाते हैं। वेलकम एमपीए साहब, 2020 में तो दमादम मस्त कलंदर भी नहीं हुआ, गई भी नहीं गवर्नमेंट, बिलावल साहब कह रहे थे इस्तीफा भी नहीं ले सके। क्या 2021 में यह चीज कर सकेंगे आप? जो कह रहे हैं इलेक्शन भी लड़ेंगे, सब कुछ करेंगे, सिर्फ लॉन्ग मार्च से वो घर चले जाएंगे 126 दिन में। ये खान साहब भी नवाज शरीफ को घर नहीं बेच सके थे। देखिए मेरे से बात यह है कि जो सियासी जदोजहद होती है उसकी कोई हतमी तारीख का तो आप ऐलान नहीं कर सकते ना कि नहीं जी फलां डेट पे ये मतलब ये फाइनल हो जाएगा और ये डेडलॉक है, ये नहीं दे सकते। और ये जो है ये जंग होती है, ठीक है ना, जिसमें पब्लिक को मोबिलाइज भी करना है, आवाम को सड़कों पर भी लाना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि कोविड-19 जिसका शिकार ये मुल्क के अवाम हुए हैं, अब इससे बचाने के लिए लोगों को जो है हम मोबिलाइज कर रहे हैं। आप देखें कि एक तवातर के साथ जो है अवामी इज्तिमात हुए हैं, अब रैलीज भी हो रही हैं, और लोग इस बात को बड़े अच्छे तरीके से समझ चुके हैं कि इस हुकूमत ने सवाए माशी तबाही के, लोगों के घर छीनने के, रोजगार छीनने के, बैनुल अक़वामी सतह पे पाकिस्तान को तनहा करने के और उन इश्यूज पर जो हमारी शहरक समझी जाती है उसको बिकवाने में, उसका मुकदमा दफन करने के अलावा इस हुकूमत ने कुछ नहीं किया। और आज भी अगर इस मुल्क के अवाम नहीं निकलेंगे इनसे जान छुड़ाने के लिए तो फिर ये
मतलब कब कैसे जान छूटेगी? सर कैसे गवर्नमेंट जाएगी? मुझे आप बताएं, आईनी तरीके से, कानूनी तरीके से गवर्नमेंट को कैसे घर भेजेंगे सर? सर देखिए, आइन भी इस मुल्क की जो है वो पार्लिमान ने बनाया है और पार्लिमान में अवाम के मुंतखब करदा नुमाइंदे जाते हैं, ठीक है। अब उस मुंतखब जो सबसे सुप्रीम हाउस है, अगर उसमें चोरी शुदा मैंडेट के लोग पहुंच जाएं और जो इस काबिल भी नहीं है, ना अहल हैं और ना उनमें ये सलाहियत है, जो मुल्क के आइन का भी मजाक बना रहे हैं, अब उनकी अपनी मतलब अगर आप वो हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, चले हम 20-22 साल में नहीं जाते, ये 2-2.5 साल में देख लीजिए, वो आइन को तो मानने को तैयार ही नहीं है। वो जिसको हम समझते हैं कि हाँ जी वो हमारा एक मुकद्दस आइन है जिसके तहत कारोबार ममलकत को चलाना है, उसको मानने को तैयार नहीं है। तो हमें एक सियासी मूवमेंट के जरिए अदम एतमाद का इजहार जब तक मुल्क के लोग इस हुकूमत पे नहीं करेंगे, हालांकि इन साहब ने तो ये फरमाया था कि अगर कहीं को 50 लोग आ जाएंगे, को 100 लोग आ जाएंगे तो मैं चला जाऊंगा, मैं घर चला जाऊंगा। लेकिन इतनी ढिठाई, और ढिठाई से भी अगर कोई बड़ा लफ्ज़ उर्दू में है तो वो हम इनके लिए इस्तेमाल कर लेते हैं कि इनको तो कहीं ये मतलब एहसास ही नहीं हो रहा ना कि किस किस्म के आप जो है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के ज़रिए इस हुकूमत को चला रहे हैं, और जितने भी अपोजिशन के लोग हैं उनको आपने डरा के, धमका के, खौफजदा करके, और जो इनके घर की एक लौंडी है जिसको नैब का नाम देते हैं, उसके जरिए आप पूरी हुकूमत चला रहे हैं। लेकिन डॉक्टर साहब सही तो कह रहे हैं कि सब फोरम सबसे बड़ा असेंबली का फोरम है, वो भी इस्तेमाल करें, रास्तों पे भी आए, रोडों पे भी आए, सड़कों पे भी आए, मीडिया भी, सब कुछ एक प्रेशर तो डाल रहे हैं गवर्नमेंट के ऊपर। यही तो तरीका होता है। देखिए, गवर्नमेंट प्रेशर में तो है, ये बात तो बिल्कुल, इसकी तो कोई दूसरी राय ही नहीं है। इसमें गवर्नमेंट प्रेशर में भी है, और गवर्नमेंट की जो है जिस तरह से पीडीएम का जो जलसा होता है और फिर उसके टीवी में आपने देखा कि वो उसके बिल्कुल बराबर में दूसरी विंडो में इनके एक कोई भी मिनिस्टर आ जाता है और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करना शुरू कर देता है। प्रेशर में है। बात सिर्फ ये है कि आपने राह का तयन करें ना। गवर्नमेंट को ये समझ नहीं आ रही कि उनको करना क्या है, वो कर नहीं रहे ना उस, या तो आपने अवाम के लिए इलेक्शन लड़ा, अवाम के वोटों से आप यहाँ आए, और लेकिन अवाम के लिए आप कोई काम नहीं कर रहे। जिस साल के इख्तिताम पे आपने जो है पेट्रोलियम मसनूआत जो हैं वो बढ़ा दी, उसके बाद गैस की जो है लोड शेडिंग, मेरे अपने घर में गैस नहीं आ रही। तो आप ये देखिए कि ये कर क्या रहे हैं। अब ये इनका पूरा का पूरा फोकस पीडीएम का है, और वजीर आजम जो हैं वो सिर्फ टीवी के टिकट्स देख देख के अपने फैसले करते जा रहे हैं। वो ये देख रहे हैं कि पीडीएम वालों को काम करने दें, अपोजिशन को अपना काम करने दें, वो करें, लेकिन आपको जो जिस काम के लिए, जिस मकसद के लिए ये मनसब सौंपा गया है, आप ये काम तो करें ना। आप वो काम भी नहीं कर रहे, तो इसमें ये है। और दूसरा जो है ऑपोजिशन अगर तो उन्होंने अपने ज़माने में अगर अच्छी हुकूमत की होती तो शायद आज इस किस्म के लोग हमारे ऊपर ना मुसल्लत किए जाते। उन्होंने भी कोई काम ढंग का नहीं किया हुआ था, लेकिन हालात इतने ख़राब नहीं थे जितने कि अब ख़राब हो गए हैं। तो अब मसला ये है कि अगर हम पीपल्स पार्टी की बात करते हैं तो पीपल्स पार्टी सिंध में तो है ना हुकूमत में, तो मैं समझती हूँ कि कुछ फैसले अच्छे होने के साथ साथ बहुत से फैसले ख़राब भी कर रहे हैं ना। तो अभी मैं तो ये समझती हूँ कि ये लीड करें, और जो जमहूरी तरीके हैं उस तरह से ही काम करना चाहिए। नॉन डेमोक्रेटिक रवैये ना इख्तियार किए जाएं जिससे मुल्क को भी नुकसान होगा। कह रहे हैं कि आप भी तो सिंध में गवर्नमेंट में, आपके ऊपर भी जिम्मेदारी बनती है। आपकी क्या कारकर्दगी है? हमारी कारकर्दगी आपके सामने है। देखें, हम एक तवातर के साथ जो है सिंध की खिदमत करते हुए आ रहे हैं। सिंध के अवाम हम पर एतमाद करते हैं और इसीलिए हमें मुंतखब करके वो भेजते हैं ताकि हम सिंध के अवाम की मजीद और अच्छे तरीके से खिदमत कर सकें। अगर कहीं कारकर्दगी में कोई फ़र्क होता, अवाम की उमंगों की तर्जुमानी हम ना कर रहे होते, अवाम के फलाह बहबूद के लिए हमने सिंध में काम ना किए होते, तो शायद आज रिजल्ट फ़र्क होता। इसलिए कि जिन कुव्वतों ने कोशिश की
سندھ میں بھی تبدیلی لانے کی وہ نئی تبدیلی لا سکے، اس لیے کہ سندھ کے عوام پاکستان پیپلز پارٹی کے علاوہ اور کسی سے محبت کرتے نہیں ہیں، اور جس کا واضح ثبوت آپ کے سامنے باقی صوبوں میں آپ دیکھ لیجئے، مطلب ہر طرف سیاسی خانہ بدوشوں کا آپ کو جو ہے نا وہ اجتماع نظر آتا ہے۔ پنجاب میں دیکھ لیجئے، جن کو یہ کہتے تھے کہ جی پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو، وہ پنجاب کی سب سے بڑی جو ملک کی سب سے بڑی صوبے کی اسمبلی ہے اس میں وہ بٹھا دیا، جس کو انہوں نے کہا کہ جی میں اپنا کبھی وہ چپڑاسی تک رکھنے کو تیار نہیں ہوں، اس کو اس ریاست کا داخلہ دے دیا گیا۔ اب اس بڑے ارینجمنٹ کو آپ کیا کہیں گے سر، ان سیاسی خانہ بدوشوں کے ارینجمنٹس کو؟ لیکن یہ واحد ایک ایسا صوبہ ہے جہاں کے لوگوں نے بالکل پولیٹیکل میچورٹی کا ثبوت دیا، اور انہوں نے یہ اس بات کو بالکل انڈورس کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے علاوہ سندھ کی آج تک کسی نے خدمت کی نہیں، اور جنہوں نے خدمت کی ہے انہی کو دوبارہ موقع ملنا چاہیے۔ لیکن یہ کہہ رہے ہیں ہم نے خدمت کی ہے، آپ ان کی سندھ کے عوام کہہ رہے ہیں سر، میں سندھ کے عوام کہہ رہے ہیں۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ سندھ کی خدمت کی ہے، اور وہ خدمت میں یہ ہے کہ آج آپ کے میڈیکل سیکٹر کا یہ حال ہے کہ کتے کے کاٹنے کی ویکسین آپ کے پاس موجود نہیں ہے، سینٹرلائز اس کی پروکیورمنٹ ہوتی ہے۔ میں صرف یہ بات کر رہی ہوں، جو خدمت کی بات ہو رہی ہے اس خدمت پہ ہی میں بات کروں گی۔ دوسری بات، اتنی خدمت ہوئی کہ ایک ہی سرنج کے ساتھ آپ جو ہے انجیکشنز لگاتے ہیں اور ایڈز پھیلا دیتے ہیں، کہیں اور نہیں ہے، صرف یہیں ہے۔ اتنی خدمت ہوئی ہے کہ آج تھر میں کیا حالات ہیں، کوئی ایسا، اور یہ خدمت کی ہے کہ آپ نے کراچی کو جو ہے وہ ایک ڈسٹرکٹ کے بجائے اس کو آپ نے ڈسٹرکٹ ڈیوائڈ کرتے جا رہے ہیں۔ تو پرفارمنس تو ان کی بھی کوئی خاص نہیں ہے، سوائے ایک چیز کے کہ میں ایک چیز آپ کو کہوں کہ جو مجھے ایک دم سے لگا کہ سندھ جو ہے وہ بہت اچھی طرح سے آگے جا رہا ہے، جب کرونا کا پہلا فیز آیا تھا، جب پیپلز پارٹی نے جو ڈیسیجنز لیے تھے، سی ایم صاحب نے جو ڈیسیجنز لیے تھے، میں نے اپریشیٹ کیا تھا، اور میں نے کہا کہ انہوں نے NICVD جو ہے وہ ان کا بہت اچھا بالکل کام، لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ میری تحریر میں لپٹے ہوئے تابوت نہ کھول، پرفارمنس تو ان کی بھی کوئی خاص نہیں ہے، لیکن اندھوں میں کانا راجا جو ہیں یہ بالکل ہیں، باقی جو ہیں وہ بہت زیادہ خرابی کی طرف ہیں، یہ کچھ کم خرابی کی طرف ہے، لیکن خرابی کی طرف ضرور ہیں۔ لیکن جہاں ڈیموکریسی آتی ہے تو ڈیموکریٹک رویے ضرور ہیں ان کی۔ لیکن عمران خان نے کیوں نظر انداز کیا ہے سندھ کو؟ دیکھیں تقریباً 150 سے زیادہ پہلے وعدہ، 1100 ارب روپے یاد ہی نہیں ہے ان کو، تو یہ چیز یاد ہی نہیں ہے کہ یہ سندھ ہے، پہلے 1100 ارب روپے، اب کیوں سندھ نظر انداز کیوں؟ انہوں نے تو کراچی اتنا بڑا شہر، اس کو نظر انداز کیوں؟ دیکھیے عمران خان صاحب کی تو بات ہم کرتے ہی نہیں ہے نا، جب ہم ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں تو اس میں وزیر اعظم، اچھا ان کی بات اس لیے نہیں ہم کرتے کہ جس صوبے نے اور خصوصاً جس شہر نے ان کو وزیر اعظم بنایا، انہوں نے بالکل یکسر اس کو، وہ سب سے پہلے جب وہ وزیر اعظم بنے انہوں نے کہا جی میں تو اپوزیشن سے بات نہیں کروں گا، پھر جتنی بار وہ سندھ میں آئے انہوں نے ہمارے CM صاحب کو بالکل اگنور کیا، CM سے بات نہیں کی، پھر انہوں نے کہا CM صاحب کو ایک خط لکھا ہوا ہے، خط کہ آپ ٹیلی فون پہ بات کریں۔ پھر کرونا کی جب باتیں ہوئی، پیپلز پارٹی نے بہت اچھا اس وقت سٹانس لیا، ان کے سارے اقدامات بہت اچھے تھے، لیکن اس کو بجائے یہ کہ وہ ایک پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ میں وہ چیز چلی گئی، وہ اس وقت انہوں نے خراب کیا۔ پھر وزیر اعظم صاحب یہاں آتے ہیں انٹیریئر سندھ میں اپنے کسی کوئی شمولیت کے سلسلے میں، اور یہاں PIA کا جہاز گر جاتا ہے، لوگوں کے اوپر قیامت گر جاتی ہے، لیکن وہ ان کے زخموں پہ مرہم رکھنے نہیں آتے۔ کراچی ڈوب جاتا ہے، سندھ ڈوب جاتا ہے، سیلاب آ جاتا ہے، لیکن وزیر اعظم صاحب یہاں نہیں آتے۔ تو یہ تو باتیں ہیں، میں تو ان کی تو بات ہی نہیں کرتی ہوں نا، ان کے تو ہم پیپلز پارٹی کی تو ہم چند اچھائیوں کے ساتھ برائیاں بتا سکتے ہیں، لیکن ان کی تو کوئی اچھائی ایسی ہے نہیں۔ جواب دہ سمجھتے ہیں، وہ جواب دہ نہیں ہے۔ لیکن میں بریک کا ٹائم ہے، بریک کے بعد آتا ہوں، بریک کا ٹائم جس طریقے سے بریک کے بعد آتے ہیں، ڈسکشنز کو یہیں سے بڑھاتے ہیں۔ ویلکم MPA صاحب، ایک چیز تو ہے 2021 میں یہ چیز دیکھی جائے گی کہ PDM کا رہنا ہے یا نہیں رہنا، ایک چیز تو یہ دیکھی جائے گی، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب ایک ٹکراؤ کی پالیسی ہے ان کی، کہ ٹکراؤ، کیونکہ اسٹیک نہیں ہے ان کا سسٹم کے اندر، نون لیگ کا بھی اتنا بڑا اسٹیک نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ بی بی شہید جس طرح تھی، آپ کو یاد ہے کہ 2008 کے اندر جس طرح سبھی پولیٹیکل پارٹیز نے کہا تھا ہم الیکشن نہیں لڑیں گے، اور آپ کو یاد ہوگا نواز شریف ان سے ملاقات کرنے گئے تو انہوں نے کہا ہے کہ میں سب پولیٹیکل پارٹیز کو چھوڑ کے بی بی صاحبہ جس طرح کہہ رہی ہیں کہ الیکشن میں لڑوں گا، لیکن سسٹم چلے
जमहूरियत के लिए पीपल्स पार्टी की सबसे ज्यादा कुर्बानी है, लेकिन सिस्टम में रहकर ये चीजें की जाए ना, क्या कहें? देखिए, मैंने जैसे शुरू में अर्ज किया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत के फरोग के लिए और उसके फ्लो के लिए, पार्लिमान की बालादस्ती के लिए और पार्लिमान के जो आइन के मुताबिक उसका जो किरदार है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हमेशा सपोर्ट रही है। और ये मैं नहीं समझता कि हो नहीं सकता ऐसे, ये मेरी एक नाक़िस सी एक राय है एज पॉलिटिकल एक एक्टिविस्ट, कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी कदरों पे कोई बात आने देगी। जो इक़दार हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जो तारीख है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, हर सियासी जमात अपना एक सियासी मिजाज रखती है, सियासी फ़लसफ़ा रखती है और उसके हवाले से उनकी अपनी स्ट्रेटजीज़ हैं। लेकिन अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी जो उस पीडीएम का हिस्सा है, अगर कहीं पर कोई केस आता है, कोई इशू आता है, कोई ऐसी एक उनके फर्दर पॉलिटिकल मूव के लिए अगर कोई चीज़ फैसले की आती है, तो ऑब्वियसली उसमें डिस्कशन होगी। और जिस पॉलिटिकल पार्टी के आर्ग्यूमेंट में इतनी उसकी अपना इम्पैक्ट होगा, तो वही इम्पैक्ट फिर ज़ाहिर पूरे पीडीएम पे आएगा ना। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी इस पूरे जो सिनेरियो में, जिसको जो पीटीआई की जो गवर्नमेंट है और उनके जो स्पोक्स पर्सन है जिस तरीके से बयान करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि वो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जिनकी अपनी अपनी एक तारीख है और उन्होंने हुकूमत में भी रहे हैं और अपोजिशन में भी रहे हैं। कुछ का किरदार अपोजिशन में इतना शायद वो तल्ख नहीं है जितना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वो सारी तलखियाँ भी याद हैं, वो सारी मुसीबतें भी याद हैं और वो सारी जदोजहद भी याद है। तो उन सारे जो तजर्बात की रोशनी में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत बेहतर समझती है, वो अपने जो इत्तेहादी जमात है पीडीएम को, वो उनके साथ शेयर करती है। और ये कह देना कि जी पीडीएम का अब को 2021 में मुस्तकबिल नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और जितनी भी इलाकाई और कौमी सियासी जमातें हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनके साथ भी अपने राब्ते जो हैं वो शुरू कर दिए हैं, ताकि एक पॉलिटिकल मूव जो है और एक ऐसी मूव जिसकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब से बुनियाद रखी गई है कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, हक के हुक्मरानी जमहूर को है, उसकी बालादस्ती। सब ये चीजें आप जब गवर्नमेंट से बाहर होते हैं कहते हैं, जब गवर्नमेंट में होते हैं ये चीजें क्यों नहीं? देखिए, मैं आपको बताता हूं, ये कह देना अब आपको हुकूमत भी जाली, अब मुझे आपको सिस्टम भी जाली, इदारे भी जाली, बड़ा अच्छा जब आप गवर्नमेंट में होते हैं ये बड़ा अच्छा सवाल कर दिया मीर साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी। इस मुल्क में 2008 की गवर्नमेंट से पहले जितनी भी मुंतखब हुकूमतें आई थीं, उनको एक कानून के तहत सदर ममलकत जो होते थे वो फारिग कर दिया करते थे। 58(2) भी, ठीक है जी, उस तलवार को 58(2) भी कहते थे। ये किस सियासी जमात ने वो ऐवान सदर से वो इख्तियार निकाला और अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को, जो जिनको अवाम मुंतखब करती है, उनको ये हक दिया? क्या ये बात आसानी से कह देना, मतलब कि जी जब आप हुकूमत में होते हो तो आप अवाम की बात नहीं करते? आप इस पे भी बात करें कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, शहीद बीबी ने जब इस मुल्क के अवाम के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया, तो उसके बाद आने वाली हुकूमत ने असल में अवाम को वो ताकत दी कि उस हुकूमत पर कोई शब खून नहीं मार सकता। एनएफसी अवार्ड की बात करें, जरा देखें, एनएफसी अवार्ड की बात करें जो सूबों का हक है, और सूबाई खुद मुख्तारी इस मुल्क का कोई नया जो है वो मुतालबा सूबों का नहीं था। इस सूबाई खुद मुख्तारी को 8वीं तरमीम के बाद किस सियासी जमात ने हुकूमत में आने के बाद जो था इसके समराज आम सूबों तक, आम लोगों तक पहुंचाए? आपने नवाज शरीफ को क्यों बचाया? आपने नवाज शरीफ को क्यों बचाया था? जब इमरान खान साहब ने 126 दिन का धरना दिया था, आपने नवाज शरीफ को इसलिए बचाया था, आपने सिस्टम को बचाया था। आप कहते हैं हमने नवाज शरीफ को नहीं बचाया, हमने पार्लियामेंट को बचाया था। आज नवाज शरीफ भी बाहर हैं, आप भी बाहर हैं, आपके ऊपर भी केसेस नवाज शरीफ को। आज इमरान खान वहीं वजीर आजम में, आज वही सिस्टम में, वही जमहूरियत है। आज आप सिस्टम को क्यों नहीं बचा रहे? लेकिन मीर साहब, आपने अपने सवाल में खुद ही इसको बड़े अच्छे तरीके से नहीं आपने आज सिस्टम को क्यों नहीं बचा रहे? कि उस टाइम आपका मुफाद था, आज आपका मुफाद नहीं है।
آپ نے بڑے اچھے طریقے سے بیان کر دیا کہ ہم نے پارلیمان کو بچایا. یہ کہا نا آپ نے, یہ آپ نے کہا. میں بھی تو آپ سے مسلسل یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری جماعت ہے. پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمان کی بالادستی پہ ہمیشہ یقین رکھتی ہے, اور اس کو جو بھی قوت اس پہ حملہ کرنا چاہتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اس کے سامنے کھڑی ہوتی ہے. دیکھیں آج اگر ہم بھی باہر ہیں, نواز شریف بھی باہر ہے, پارلیمان کی اس طرح سے عزت بھی نہیں ہے, پارلیمنٹ کی اس طریقے سے عزت بھی نہیں ہے, کیونکہ یہ جو لوگ جو آئے ہیں ایک جعلی مینڈیٹ کے ذریعے آئے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس ایوان کا تقدس کیا ہے. آپ نے کیوں یہاں پر سسٹم کا سر ہم سے تو مینڈیٹ چوری ہو گیا نا, ہمارا تو مینڈیٹ چوری ہو گیا, اس ملک کے عوام کا مینڈیٹ چوری ہو گیا جس کے لیے ہم جنگ لڑ رہے ہیں. آج آپ نے بات سن رہی, سندھ کے اندر گورنمنٹ کر رہے ہیں, اسی پارلیمنٹ کا حصہ ہیں, اسی کے تحت یہ سوال مجھ سے کریں, دیکھیں یہ سوال مجھ سے کریں. پارلیمنٹ کا ڈاکٹر صاحبہ یہ حصہ گورنمنٹ یہاں سب کچھ کہہ رہے ہیں کہ مینڈیٹ چوری ہوا, سب کچھ ہوا, آج پارلیمنٹ جعلی ہے, حکمران جعلی ہے, ایم این اے سب کچھ. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں اگر تو گورنمنٹ کی ہم بات کرتے ہیں اور پھر ہم الیکشنز کی بات کرتے ہیں, تو الیکشن کے اوپر تو سوالیہ نشان ہے اس کے نتائج کے اوپر, اور جس طرح سے الیکشن ہوا تھا, اور میں کراچی کے حوالے سے خاص طور پہ بات کروں گی کہ رزلٹ جو ہے وہ چیچو کی ملیا سے رزلٹ آ گیا لیکن کراچی کا رزلٹ نہ آیا. 3 دن 4 دن گزرنے کے بعد وہ پتہ نہیں کہاں چاند سے رزلٹ آنا تھا, کہاں سے رزلٹ آنا تھا, اور اس کے بعد پھر جو ان لوگوں کو جو کہ جا کے سو گئے تھے کہ ان کو پتا تھا کہ ہم جیتیں گے نہیں اور خاص ہم ہاریں گے, وہ لوگ جو ہے ان کو گھروں سے اٹھایا گیا اور ان کو لا کے کہا کہ جی آپ جیت گئے اور آپ کی جو ہے حکومت بھی آ گئی ہے. یہ تو بات ابھی وزیر اعظم صاحب نے بڑی ابھی پچھلے ہفتے ہی بات کی ہے, 2-3 دن پہلے ہی بات کی ہے کہ تیاری کے ساتھ آنا چاہیے تھا. ان کی تو تیاری ہی نہیں تھی اور وہ آگے اور ان کو حکومت دے دی گئی. جو تیاری سے اس ملک میں آئے ان کا بات صرف یہ ہے کہ تیاری کے ساتھ آئے ہیں یا نہیں تیاری کے ساتھ آئے, ان کو یہ بات پتا تھی. الیکشن سے پہلے انہوں نے بڑی بڑی باتیں کی تھیں. اس ملک کی عوام جو ہے پس رہی ہے, وہ افیکٹ وہ ہو رہی ہے. اگر بجلی نہیں ہے تو عوام کے گھر میں نہیں ہے, اگر بے روزگاری ہے, جو ہے اتنی زیادہ مہنگائی ہوئی ہے, عوام کا کون سوچے گا؟ یہ تو حکومت کھیلی جا رہی ہے, یہ حکومت اپوزیشن کھیلی جا رہی ہے. ان تمام میں عوام کہاں ہے؟ عوام نہیں ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت ہمیں جو ہے عوام کے لیے کام کرنا چاہیے, اور آئندہ آنے والی حکومتیں وہی بنیں گی جنہوں نے عوام کی خدمت کی ہوگی. یہ صرف آ کے ٹی وی چینلز پہ آ کے بات کر دینا جی ہم نے بڑی خدمت کی ہے, ایسا نہیں ہے. آپ عوام میں جائیں اور آپ کو پتہ چلے گا. ابھی جو حکومت کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے, پی ٹی آئی کی جو میں بات ضرور کروں گی کہ ان کے عوامی نمائندے جو ہیں وہ عوام میں چاہتے نہیں ہیں, ڈرتے ہیں. وہ جائیں گے تو ماریں گے عوام ان کو, اس لیے کہ کوئی کام نہیں ہو رہا. پھر اس کے بعد جو آپ نے جو ہے ابھی جو سب سے بڑا جو ایشو آج کل جو مردم شماری کا ہوا ہے, وہ میں ضرور یہاں آپ کے چینل کے توسط سے بات ضرور کروں گی. جو بہت امپورٹنٹ تھا وہ آپ نے نہیں اس کو ٹچ کیا. آئی لینڈ کا بھی کریں. دیکھیے آئی لینڈس کا بھی. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ گنیں گے نہیں تو آپ کو فنڈز کیسے ملیں گے؟ آپ کی جو ہے بہت ساری این ایف سی ایوارڈز کی ڈویژن کیسے ہوگی؟ پھر اس کے بعد آپ کی جو ہے پروونشل اسمبلی میں سیٹس ہیں, وہ آپ کی نیشنل اسمبلی کی سیٹس ہیں, ان کی کس طرح سے ڈویژن ہوگی؟ تو سب سے پہلی تو بات یہ ہے, پیپلز پارٹی نے سینسز اور آئی لینڈز کے اوپر تو بات کی ہے, ایم کیو ہمیشہ کیوں خاموشی ہوتی ہے؟ لیکن ابھی تو سینٹ الیکشن ہے, ایم کیو ایم نے ضرور ایک پریشر ڈالا ہے. آپ بھی سمجھتی ہیں, میں بھی سمجھتا ہوں کہ سینٹ الیکشن بھی ہے, اور آئی لینڈز کے اوپر خاموشی کیا؟ ایم کیو ایم کا تو پریشر یہ ہے, میں تو ضرور یہ اس پہ بات کروں گی کہ سینسز پہ جو ہے انہوں نے اپنا ایک اختلافی نوٹ لکھ دیا اور اس کے بعد آ کے پریس کانفرنس کر دی. کیا اختلافی نوٹ جو ہے میر صاحب یہ کافی ہے یا آپ پریس کانفرنس کر رہی ہیں یہ کافی ہو گیا؟ آپ نے مینڈیٹ چوری کروا دیا, اور ابھی جو الیکشنز ہوئے ہیں اگر ان کے نتائج کو مان لیا جائے تو آئندہ جب بھی سینسز ہوں گی وہ انہی ریزلٹس پہ ہوں گی اور ہمیشہ ہمیں کم گنا جائے گا. تو خدارہ
یہ جو ہے ہمارے ساتھ ظلم نہ کیا جائے. بڑی مہربانی، آپ کی بڑی مہربانی. ایم پی اے صاحب آپ کی بڑی مہربانی. ملک کے اندر جمہوریت ہونی چاہیے، سسٹم ہونا چاہیے، پارلیمنٹ ہونی چاہیے، اور جو بھی آئے ووٹ سے جیت کے آئے. پی ڈی ایم اپنی جگہ قائم ہے، پیپلز پارٹی کا بڑا رول ہے، اور ایک مستقبل کیا ہوتا ہے، نیا سال شروع ہوا ہے ملک کے اندر. آپ کو پتا ہے گورنمنٹ بڑے دعوے کر رہی ہے کہ پی ڈی ایم ختم ہو چکی ہے، پیپلز پارٹی کی جیت اور پی ڈی ایم کی ہار ہو چکی ہے. مستقبل میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.